अस्सलाम वालेकुम। जी नाजरीन, जर्मनी बदले की आग में जलते हुए और इम्पीरियलिज्म पर अमल पैरा होते हुए 1 सितंबर 39 को जर्मनी इन्वेड करता है पोलैंड पर और इसको रिटेलिएट और काउंटर अटैक का सामना करना पड़ता है रूस से और फिर जंग का बाकायदा आगाज हो जाता है। फिर देखते ही देखते कई और ममालिक विलिंगली और अनविलिंगली इसमें शामिल हो जाते हैं और इस जंग के नतीजे में 5 करोड़ लोग मौत की वादी में उतर जाते हैं। जी नाजरीन, 5 करोड़ लोग। तो हम बात कर रहे हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर यानी दूसरी जंग अजीम की। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि दूसरी जंग अजीम की जो मेजर रीजंस थी वो क्या थी और इसके जो मेजर कॉन्सिक्वेंसेस थे वो क्या थे। तो आओ बात शुरू करते हैं। होता कुछ यूँ है कि इसको समझने के लिए हमें थोड़ा माजी में जाना पड़ेगा। 28 जून 1919 की बात है कि ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज वो साइन होती है और उसके मुताबिक जर्मनी को पहली जंग अजीम का सोल रिस्पॉन्सिबल यानी तनहा जिम्मेदार करार दिया जाता है और इस वजह से फिर उसको रेस्ट्रिक्शंस लगती हैं, सैंक्शंस लगती हैं, उसको मुआशी सैंक्शंस का, इकोनॉमिक सैंक्शंस का सामना करना पड़ता है और बेशुमार कॉलोनीज उससे ले ली जाती हैं, वापस ले ली जाती हैं और उसको रिपार्शन यानी बहुत बड़ा भारी मुआवजा एलाइड फोर्सेस को अदा करना पड़ता है। सेकंड रीजन, वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन चल रहा था जो 1930 से शुरू हुआ, यानी जॉबलेसनेस थी, गज़ा की किल्लत थी, हालात जो थे वो मुसलसल डिटोरिएशन का शिकार थे। और फिर तीसरी वजह नाजरीन जो थी सेकंड वर्ल्ड वॉर की वो ये थी कि राइज ऑफ मिलिट्रिज्म इन जर्मनी एंड जापान, यानी जापान और जर्मनी ये दोनों ही मिलिट्रिज्म में ज़्यादा से ज़्यादा असला बारूद इकट्ठा करने में, अंबार लगाने में ये मसरूफ़ हैं। और आखिरी वजह फेलियर ऑफ लीग ऑफ नेशंस, यानी वो जो लीग ऑफ नेशंस बनी थी उनमें बड़ी बड़ी ताकतें तो थी नहीं, जिसकी वजह से आइंदा के लिए वो लायामल इख्तियार करती और दुनिया को जंग से और जंग की तबाहकारियों से बचाने में कामयाब हो जाते। तो नाजरीन, फिर ये सेकंड वर्ल्ड वॉर 2 ग्रुप्स, जैसा पहली जंग अजीम में 2 ग्रुप्स थे, अब की बार जो ग्रुप्स थे वो पहला ग्रुप्स जिसको कहा जाता है एक्सिस ऑफ पावर्स, उसमें जर्मनी, इटली और जापान ये एक तरफ थे और दूसरी तरफ एलाइड फोर्सेस हस्बे मामूल वो ताकतें और बाद में कुछ और भी ताकतें शामिल हो गई, यानी बरतानिया, फ्रांस, रूस, अमेरिका और चीन, ये 5 ताकतें दूसरी तरफ थी। तो जंग शुरू होती है नाजरीन 1 सितंबर 1939 से और ये मुहित है 6 सालों पर। 1945 तक ये जंग जारी और सारी रहती है। फिर जर्मनी 1940 को फ्रांस को कब्जा कर लेता है, फ्रांस पर उसको फतह कर लेता है, लेकिन फिर यही फ्रांस 1944 को बरतानिया और अमेरिका के ट्रुप्स की मदद की वजह से 1944 को फ्रांस को छुड़ाने में कामयाब हो जाते हैं। तो नाजरीन, यही वो जंग है जिसमें दर्दनाक, होलनाक, हॉरिबल, टेरिबल, अनफॉरगेटेबल इंसिडेंट टुक प्लेस इन जापान, यानी एटॉमिक बॉम्ब इसी जंग के एंड पर हुआ। इसमें हम अलग से वीडियो बनाएंगे, नेक्स्ट वीडियो, उसमें डिटेल के साथ एटॉमिक बॉम्ब
کیوں کب کیسے اور اس کی وجوہات کو ڈیٹیل کے ساتھ پورے کے پورے انسیڈنٹ کو الگ سے نیکسٹ ویڈیو اس پر بنائیں گے۔ وہ جو ہیروشیما پر بم گرائے جانے کا واقعہ ہے وہ ناظرین وہ بھی اسی جنگ کے اختتام پر اینڈ پر ہوا۔ پھر ناظرین اس کے جو میجر کانسیکوینسز ہیں آج وہ ڈسکس کر لیتے ہیں آپ کے ساتھ۔ وہ پہلا جو کانسیکوینس ہوا اس میں اینڈ آف کولونیلزم اینڈ امپیریلزم، یعنی کولونیلزم اور امپیریلزم کا خاتمہ ہو گیا۔ اسی دوران 1947 میں کئی ممالک نے آزادی حاصل کی اور ان میں سے ہم بھی ایک پاکستان اور انڈیا جو کہ برٹش کی کالونی تھے، اور 1947 میں یہ دو ملک بطور سوورن سٹیٹس کے اس روئے زمین پر نمودار ہوئے۔ اور دوسرا اینڈ آف ڈکٹیٹرشپ ان جرمنی اینڈ اٹلی، دونوں ممالک میں جو ڈکٹیٹرشپ تھی یورپ کے ممالک میں ان کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ تو یہ سیکنڈ جو کانسیکوینس تھا۔ پھر تیسرا کچھ یوں ہوا کہ اس کے امپیکٹ اور کانسیکوینسز میں سے جو جرمنی کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے، ویسٹ جرمنی وہ اس کو قبضے میں لے لیتے ہیں، وہ کنٹرول کرتے ہیں برطانیہ، فرانس اور امریکہ، اور ایسٹ جرمنی کو کنٹرول کرتا ہے روس۔ تو بعد ازاں پھر جرمنی کے اینڈ پر جو جرمنی میں ہوا دوبارہ اس نے اپنے آپ کو ریکونسیلیڈیٹ کیا، وہ ایک الگ سے کہانی ہے، وہ الگ سے اس پر ہم ویڈیو بنائیں گے۔ تو ناظرین یہ جنگ تھی سیکنڈ ورلڈ وار، اور اس جنگ کے نتیجے میں 5 کروڑ لوگ موت کی وادی میں اتر جاتے ہیں۔ پھر اس جنگ کے بعد کانسیکوینسز کی ہم بات کر رہے ہیں، اس جنگ کے بعد 2 بلاکس دنیا میں ابھر کر سامنے آئے، یعنی امریکہ اور روس، اور ان دو کے درمیان پھر کولڈ وار سرد جنگ شروع ہو گئی۔ اور پھر اس تیسری دنیا بھی اس میں کانسیکوینسز کے طور پر تیسری دنیا بھی نمودار ہوتی ہے۔ اور پھر اس جنگ کے اختتام پر اینڈ پر اور ظلم و ستم کی وادی میں پسنے اور حالات و واقعات سے گزر جانے کے بعد پھر جو اسٹیبلش ہوتا ہے وہ یو این او کا قیام ہوتا ہے۔ اس میں 195 ممبرز اس میں شریک ہوتے ہیں، اور یو این او کا اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اس کا قیام ہوتا ہے، اس کا وجود ظاہر ہوتا ہے، اس کا وجود جو ہوتا ہے اس کو ساری کی ساری طاقتیں مل کر دنیا کو خون ریزی سے بچانے کے لیے، دنیا کو معاشی بدحالی سے بچانے کے لیے یہ بعد ازاں یہ ڈیولپمنٹ ہوئی کہ پھر یہ یو این او کا قیام وقوع پذیر ہوا۔ تو ناظرین اگر یہ آپ کو مختصراً جو آپ کے ساتھ میں نے بات کی ہے، یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے جو میجر ریزنز تھیں اور میجر کانسیکوینسز تھے، اگر یہ آپ کو انٹرسٹنگ لگے، انفارمیٹیو لگے، تو آپ اس کو لائکس بھی دیجئے اور اس کو سبسکرائب بھی کیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ اس کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔